अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा मसाक अखलाकियात तहरीक की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे पंजाब भर में सरकारी मुलाजमीन के एहतजाजी मुजाहरों और धरनों के मुतल्लिक़। इन एहतजाजी मुजाहरों में जहाँ दूसरे सरकारी महकमों के मुलाजमीन शामिल हैं, वहीं पर असातिज़ा भी अपने मुतालबात के हक़ में सड़कों पर मौजूद है। 2 माह कबल जब बजट पेश किया गया तो उसमें सरकारी मुलाजमीन को वो सहूलतें और उनकी तनख्वाहों में इजाफे के मुतल्लिक़ ऐलानात ना किए गए, जिसके बायस पंजाब भर में एहतजाजी मुजाहरे शुरू हुए और धरने दिए गए, जिसके बाद हुकूमत ने तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा कर दिया, लेकिन दीगर जो मुतालबात थे वो अगली हुकूमत के हवाले करके ख़ुद वो चले गए। और सरकारी मुलाजमीन की जानब से एहतजाजी मुजाहरों के बाद हुकूमत ने पेंशन और तनख्वाहों में इजाफा कर दिया, लेकिन उनके दीगर मुतालबात पूरे ना किए गए, जिसके बाद सरकारी मुलाजमीन ने दोबारा हुकूमत को कॉल की और उनको बताया कि अगर हमारे मुतालबात पूरे ना किए गए तो हम फिर से एहतजाजी मुजाहरों का और धरनों का सिलसिला शुरू करेंगे। इन तमाम हालात का हुकूमत को पहले से इल्म था, लेकिन इस हवाले से किसी भी हुकूमती कमेटी ने एहतजाजी मुजाहरीन के साथ या एहतजाज करने वाले जो रहनुमा हैं उनसे बात करना गवारा नहीं किया। बहरहाल ये 2 रोज़ कबल एहतजाजी मुजाहरे और धरने शुरू हो गए। अब हुकूमत ने अचानक इन मुजाहरों और धरनों पर हल्ला बोल दिया। पुलिस ने लाठीचार्ज किया, आंसू गैस की और असातिज़ा को पकड़ना शुरू कर दिया, जिसके बायस एक कशीदगी का माहौल पूरे पंजाब में पैदा हुआ। स्कूल बंद हो गए और ख़वातीन टीचर और जो दूसरे मर्द हजरात हैं वो उनको पुलिस ने पकड़ना शुरू कर दिया और उन पर तशद्दुद किया गया। असातिज़ा को जेलों में डाल दिया गया। दीगर सरकारी मुलाजमीन जिनमें पैरामेडिकल स्टाफ और दूसरे महकमों से तल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, उनके ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। पंजाब पुलिस के शेर जवानों ने वो काम कर दिखाया जो कि शायद इससे पहले नहीं हुआ था। हमारे माशरे में असातिज़ा को एक ऐसा मकाम दिया जाता है जैसे घर में माँ बाप को, और ये सिर्फ हमारे माशरे में नहीं, दुनिया भर में इसी तरह ही असातिज़ा को कदर की निगाह से देखा जाता है। दिल बहुत रंजीदा हुआ जब देखा कि असातिज़ा सलाहों के पीछे खड़े हैं। बहुत दुख और तकलीफ़ इन लम्हात को देख के हुई जब सड़कों पे लाठियाँ पड़ते हुए देखा, जब ख़वातीन असातिज़ा को पुलिस वाले घसीटते हुए ले जा रहे। बहरहाल हुकूमत ने, क्योंकि दीगर मामलात में भी पुलिस को खुली छुट्टी दे रखी है और जो पुलिस ने अपना इमेज बना लिया है वो शायद अदारों के लिए इतना अच्छा नहीं है, और अगर किसी आने वाले वक्त में पुलिस के इस इमेज को बेहतर करने की कोशिश की गई तो उसमें शायद ऐसा मुमकिन ना हो सके, क्योंकि जो खिलाफ कानून खुली छुट्टी आपने पुलिस को दे दी है वो ना तो आवाम के लिए काबिल कबूल है, ना ही ये हमारे माशरे का कल्चर है कि आप असातिज़ा को सड़कों पर घसीटते फिरें, उन पर लाठियाँ बरसाएं, उन पर आंसू गैस के शेल फेंके। उनके पास कौन सा कोई ऐसे हथियार थे जिस पर उन पर लाठीचार्ज किया गया। दुनिया भर में हमेशा बड़ी बड़ी जंगों पे भी जब बात
ختم کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کے لیے ٹیبل پہ بیٹھا جاتا ہے۔ کسی بھی ناممکن کام کو ممکن بنانے کے لیے مذاکرات کا ایک ایسا راستہ ہوتا ہے جس میں بات چیت کے ذریعے بڑے سے بڑے مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، لیکن شاید حکومت نے وہ روش بالکل ختم کر دی ہے۔ وہ اخلاقیات کا جو ایک حسن تھا ہمارے معاشرے کا، اس کو پیروں تلے رون دیا ہے، اس کو لاٹھیوں کے سپرد کر دی ہے، اس کو پولیس کے ڈنڈوں اور شیر جوانوں کے حوالے کر دیا کہ لو اسے گھسیٹتے پھرو۔ اسی طرح دوسرے جو سرکاری محکموں کے ملازمین ہیں، ان کی خواتین، وہاں کام کرنے والی جو خواتین رہنما ہیں، ان کو بھی گرفتار کر کے خانوں میں بند کر دیا۔ اسکول، پنجاب بھر کے اسکول بند پڑے ہیں، اساتذہ نے اسکولوں کو تالے لگا دیے ہیں، تعلیمی عمل جو ہے وہ رک گیا، اور اس سے اس سے طلبہ کا بہت زیادہ نقصان جو ہے ہو رہا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنی انا کو پس پشت ڈال کر ان سرکاری ملازمین کے رہنماؤں کے ساتھ بیٹھے، ٹیبل پر بیٹھ کر تمام معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرے۔ جو بھی حکومت کی مجبوریاں ہیں، یہ کوئی ملک دشمن عناصر نہیں ہے یا کسی دوسرے ملک سے تعلق نہیں رکھتے، یہ اسی ملک کے شہری ہیں، یہ ٹیکس بھی دیتے ہیں جس سے یہ لاٹھیاں برسانے والوں کی تنخواہیں جو ہیں وہ دی جاتی ہیں۔ اس لیے ان کے ساتھ جو ہمارے پالیسی ساز افسران ہیں، وہ ان کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھیں اور بات چیت کا عمل شروع کریں۔ یہ چیز ہرگز کسی کے مفاد میں نہیں، اس سے سوائے ملک کی بدنامی کے اور کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ دوسری طرف یہ تو ایک رخ تھا جو حکومت کی طرف سے ایکشن کیا جا رہا ہے اساتذہ اور دیگر سرکاری ملازمین کے خلاف۔ دوسری طرف میں اساتذہ سے بھی اپیل کرنا چاہوں گا کہ وہ احتجاجی مظاہرے ضرور کریں، دھرنے بھی دیں، اپنے مطالبات کے حق میں جو بھی ایک پرامن طریقے سے کرنا چاہتے ہیں وہ ضرور کریں۔ بچوں کی تعلیم کا سلسلہ ہرگز بند نہ کریں، اور نہ ہی طلباء کو سڑکوں پہ لے کے آئیں۔ آپ کے مطالبات ہیں، آپ ان کے حق کے لیے مظاہرے کریں، دھرنے دیں، اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں، لیکن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے۔ یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے، بچوں کو بھی ساتھ سڑکوں پہ لانا اور بچوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے پکڑانا، یہ ایک ایسا سلسلہ ہے جیسے حکومت نے پولیس کو کھلی چھٹی دے رکھی ہے، اسی طرح آپ بھی بچوں کی تعلیم اور ان کی تربیت کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اگر آپ نے اسکول بند رکھنے ہیں، ان کو تالے لگانے ہیں، تو بچوں کو کہہ دیں کہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھیں، جب آپ کا مسئلہ حل ہوگا وہ پھر اسکول آ جائیں گے۔ اس طرح سڑکوں پہ لا کے ان کو پولیس کے ہاتھوں پٹوانا، یہ کسی بھی معاشرے میں قابل قبول نہیں، اور نہ ہی اس سے کوئی آپ کی عزت و تکریم میں اضافہ ہوگا۔ لہٰذا میں پھر سے وہ اساتذہ ہوں یا دوسرے سرکاری محکموں کے رہنما جو ان احتجاجی دھرنوں اور مظاہروں کو لیڈ کر رہے ہیں، ان سے درخواست کروں گا دلی طور پر قوم کی طرف سے کہ وہ بچوں کو اپنی سیاست میں نہ لائیں، ان کو سڑکوں پہ نہ پولیس کے ہاتھوں پٹوائیں۔ یہ اگر آپ کے ہاتھ سے نکل گئے تو پھر ایک پوری نسل کے خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو جائے گا۔ یہ پھر دوسرے معاملات کی طرف چل پڑیں گے۔ بچے ہیں، ان کو تو کوئی پتہ نہیں کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا، ان کے ہاتھ میں آپ نے ڈنڈے پکڑائے، وہ کوئی بھی نقصان کر سکتے ہیں۔ اصل میں تو ان کا اپنا نقصان ہوگا، اور آپ کا بھی نقصان ہوگا جب آپ ان کو
कुछ समझाने की कोशिश करेंगे तो वो आपको कहेंगे कि आपने हमारे हाथ में डंडे क्यों पकड़ाए थे। इसलिए हुकूमत, सरकारी मुलाजमीन, इनसे दरख्वास्त है कि वो इस मसले का कोई पुरअमन हल निकालें। शुक्रिया। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। खुदा हाफिज़।